जी अभी शादी की बहुत बहुत मुबारक हो जी। नहीं ऐसी सही चम ये। अस्सलाम वालेकुम शपाटरों ते शपाटरियों, आज आपका भाई बगैर चेहरा दिखाए अपना व्लॉग इसलिए स्टार्ट कर रहा क्योंकि मौसम इतना हसीन था कि मैंने कहा अपना हसीन चेहरा आपको ना दिखा सकूं और व्लॉग आपके भाई ने स्टार्ट किया और आज थी एक शादी जिसको हमने आज कवर करना। सबसे पहले मिलाते हैं आपको दूल्हे मियाँ सोहेब शाह साहब और उनके दोस्त। की शादी होती है ना, इसका ये अपना चस्कर, ये आपको इस तरह की शादियां कहीं और पे नहीं मिलेंगी। बिल्कुल। पाटनों देश पाटनियों बारात को पहुंचाने के बाद मौसम हो गया ख़राब तो हमने अपनी गाड़ी को वापस मोड़ और हम आ गए घर क्योंकि दूल्हे मियाँ के घर में भी तो हमने खाना खिलाना था ना। अस्सलाम वालेकुम पाटनों देश पाटनियों, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। और ये पहला व्लॉग है जो आपका भाई रात के टाइम बना रहा है और आज है हमारे गाँव में शादी, ईद के बाद जो पहली शादी, गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा जो है वो हम शादी खाने जा रहे हैं। और मेरे साथ एक और बंदा भी है लेकिन उसको मैं अभी जो है वो रिवील नहीं करूंगा क्योंकि उसको चक बहुत ज़्यादा लगता है। तो अभी टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गया, तकरीबन 8 बज गए और हम पहले ही लेट हो चुके हैं शादी में और शादी मेरे बिल्कुल पड़ोस पे है। बट आज का व्लॉग बहुत मज़े का होगा क्योंकि कश्मीर में शादी है और शादी में बादल का जो है वो जल्दी छुट्टी हुई है, बहुत तेज़ बारिश लगी हुई है। आप देख सकते हैं कि आपको कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, ठीक है, बड़ी सख्त बारिश है और सुबह से बारिश है। और अभी हम खाना खाने जा रहे हैं, वहाँ पे रोशट भी खाएंगे इंशाल्लाह अज़ीम। बाकी चलते हैं शादी में और फिर आपसे मुलाकात करते हैं। बाकी जी स्टोरी यह है कि ये आप हालात देख सकते हैं, हम निकल चुके हैं शादी के लिए। मेरे साथ हैं महद भाई, आगे आगे चल रहे हैं और हालात आपको नज़र आ रहे हैं कि क्या पोजीशन है, कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। लेकिन आप मेरे पाँव ज़रूर देख सकते हैं अभी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर फ्लैश लाइट जो है वो असर कर रही है। और बाकी मिलते हैं चल के शादी में और फिर अगली स्टोरी सुनाते हैं आप। वेलकम जी, वेलकम। फाइनली भाई आपका शादी में पहुँच चुका है, मेरे पीछे आप लाइटिंग देख सकते हैं जी, बड़ी खूबसूरत लाइटिंग हुई है जी। ये देख लें जी, ये वाला नीचे इनका कच्चा घर है और हालात ये हैं कि बारिश इतनी ज़्यादा है कि ये रास्ते जो है ना कहाँ जाते हैं, ये हालात हैं। अभी हम जा रहे हैं जी शादी में और शादी में तो बल्कि पहुँच गए शादी वाले घर में क्योंकि बारिश ज़्यादा लगी है। तो आपको पता है गाँव में जब बारिश लग जाए तो हालात बड़े ख़राब हो जाते हैं। तो स्टोरी ये है कि ये आप देख लें, गारा जो है ना कीचड़ उर्दू में वो काफ़ी ज़्यादा है और उसके साथ साथ ये सामने जो है खाना बन रहा है। ये ऊपर इनका पक्का घर है जी, इधर लाइटिंग शाइटिंग लगी हुई है और काफ़ी सारे व्यूअर जो हैं वो मुझे देख रहे हैं यहाँ पे, गुजर रहा हूँ मैं यहाँ से। क्या हाल है जी? बाकी जी स्टोरी ये है कि ये चर आ गई है जी, यहाँ पे हमारा जो है वो शादी में खाना वगैरह बन रहा है। ये अरबाज भाई हमें देख रहे हैं, अरबाज भाई क्या हाल है? देखें जी बड़ी दुनिया है जी, फैन फॉलोइंग, अबसार भाई भी आए हैं दूर से हुए और ये बंदा मुझे स्पेशल मिलने आया जी बहुत दूर से। वालेकुम अस्सलाम अरबाज साहब, क्या हाल है? सुनाए फिट फाट हैं? चैनल लाइक और सब्सक्राइब किया हुआ है ना आप? बड़े फैन है जी, देखें दौड़ते हुए आए। और बाकी हालात ये हैं कि अभी हम आपको दूल्हे मियाँ से भी मिलाते हैं ज़रा और ज़रा। बाकी जी अभी ये हमारे दूल्हा साहब आ गए हैं जी, सोहेब भाई। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं सोहेब भाई? ठीक ठाक। सुनाए खैरियत से हैं? ठीक ठाक है। शादी की बहुत बहुत मुबारक हो जी आपको। फुल देखें हम सारे बॉयज़ खुद काम कर, दूल्हे से इंटरव्यू लेते हैं ना जरा जी, दूल्हे से दोबारा लेते हैं जी। नुमान भाई कैसे हैं जी? मैं ठीक हूं, दूल्हे से तासरात नहीं। तासरात सुनाए सोहेब भाई, आपकी क्या फीलिंग्स है आज, आप आपकी शादी हुई है? सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो, माशाल्लाह आप बड़े हैंडसम लग रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, बड़ी एडवेंचरस किस्म की शादी है। ऐसा ही है जी, हम जरा सोहेब भाई को छतरी प्रोवाइड करते हैं, बहुत मजा आया, मजा आया, इंजॉय किया। बाकी इंशाल्लाह आपके साथ क्लिप्स एड करते हैं ताकि ये हमारी हमेशा के लिए मेमोरी बन जाए। ठीक हो गया, ओके। बाकी जी ये मुझे अभी मेरा मासेर मिला है जी, मासेर लाइक और सब्सक्राइब किया हुआ चैनल? यस, गुड हो गया। शादी क्या हाल है?
شاید تمہارے بلاگ دیکھنا نہیں یہ میرا بڑا فین ہے جی یہ میری ہر بلاگ دیکھتا ہے کامنٹ بھی مارتا ہوں لائک بھی کرتا ہوں وہ حقیقت ہے جی یہ بندہ لائک اور سبسکرائب کرتا ہے لائک بھی کرتا ہے بھلا نہ کر دیتا کم کر کم کر کام کرو گاؤں کی شادی ہے جی گاؤں کی شادی فل انجوائے کرو ہم کر رہے ہیں بارش میں بالکل لم نکلی ہوئی ہے ابھی ہم یہ مانسٹر ڈولی لے کے آئے ہیں جبران ہے ہمارا جبران کو بھی لائے یار ڈم چلے بھائی بلاگ انجوائے کرتے ہیں آپ ہمارے اور باقی سب کو بھی کہیں کہ لائک اور سبسکرائب کریں سبسکرائب کریں ٹک ٹاک کریں فالو کریں گڈ ہو گیا تھینک یو سو مچ جی باقی ذرا آپ کو ٹینٹ کے اندر کے مناظر بھی دکھاتا ہوں ابھی انشاءاللہ کہ جی سٹوری ہے کہ بھیا آپ کا بھی اب کام شام کر رہا ہے یہ دیکھ لے کے جا رہا ہوں دیکھ کی طرف ہلو کمال بھیا ہلو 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 بارش بہت زیادہ ہے پیرے بھی فل مال چنگا نا گڈ ہو گڈ شاباش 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 ابھی یہاں پہ مجھے ملے ہیں السلام علیکم غازیان صاحب کیا حال ہیں استھا کنے کھبے استھا کنے کر رہا ہے سیکل کیا حال ہے آپ کا کیا نام ہے امان امان پاپا کا کیا نام ہے افراز اچھا ولاگ دیکھتے ہو میرے نہیں دیکھتے تو پھر ولاگ میں کیوں آئے ہو نام آتا ہے میرا کیا دیواری گڈ اوے غازیان لائک دیکھ رہا ہوں نہیں ویڈیو پکی کر دی خیر نہیں میں کی دس شادی مزہ آئے شادی میں مزہ آیا انجوائے کیا کہ نہیں کیا ہیں کیا کھایا چاول اور کیا کھایا لگ پیس اچھا جی باقی جی یہ چھوٹے بھی ہیں جی چالم ہماری چالم اچھا یہ ضلع باغ سے ہیں جی باقی جی ابھی ہمیں بچے ملے باقی انشاءاللہ ملتے ہیں ان کے ساتھ باقی جی ابھی ہمیں ملے اپنے پیارے کمی بھائی کیا حال ہے کیا پوزیشن دی موسم نہیں کیا پوزیشن دی موسم ٹھیک دیا نہیں تو بدل اتنا لگا نہ تھا کیا پوزیشن بیاہ شاہ انجوائے کیتے کہ نہیں ہاں کیا کیتے کیا کیتے روٹی اچ کیا کھا سا چاول اور گوڈا سی کہ نہیں روٹی کھا دیے روسٹ روسٹا سا اور سالن اور روٹی تو نہیں پاپا کی مس کر رہے ہیں کہ نہیں بہت کرنا ہے ہاں نا پاپا آئی لو یو اور تو باقی چینل آنی لوک کیا لائک تو سبسکرائب کرا چینل لائک سبسکرائب کریں کریں نہیں تو میں کہ گل دس تو پہاڑی کیوں چھوڑیے پہاڑی اردو بولو نا تو اردو بولا پئی پہلے پہاڑی بولو نا سی ہیں کیا ہوا دس نو ایسے یار کیوں یار بتاؤ نا ولاگ دیکھتے ہوتے ہو میرے کہ نہیں دیکھا تھا انجوائے کیا مزہ آیا باقی اور سناؤ سب ٹھیک ٹھاک ہے نہیں تو سہیب بھائی کو بولو شادی بہت بہت مبارک ہو بہت بد اللہ ہے نا سے بدلا جانا ان نے اللہ اللہ کری بد بیا والا تو آنے کے شادی نہیں کرنی چاہیے تھی تھوڑی لیٹ کرتی کیوں پھر کیا ویوا نہیں کمی تو اپنے نے کی تعریف کرا کل کری چھوڑنے کا کیا ویوا ابھی مجھے ملے ہیں جی کمال بھیا کمال بھیا جنہوں نے یہ ساری شادی بنائی ہے کمال بھیا کیا فیلنگز ہے بدلہ تجھ سے یہ کھانا بنایا کھلا نا جی نسنے کو اور زیادہ سا کیا پوزیشن دی ہے صحیح پوزیشن نہیں بھیا اس کو نا بدلہ شدلہ کھانا مشکل کام زیادہ کہ آسان کام مشکل کام ہے تو لوکی یہاں لائک تو سبسکرائب کریں کمال بھیا بہت اچھے کوک ہیں جی باقی جی اتھے ملانا تھا جی ریان بھائی پانچ لکھے پہنے تھے ریان بھائی کتنی پانچ ہوئی پانچ پھر والا 3000 بس بس دوڑ باقی جی آپ کو ملاتے ہیں جی ذرا انین بھائی سے انین بھائی کیا حال ہے الحمدللہ گاؤں میں آج شادی ہے بارش بہت تیز ہے تو کیا تاثرات ہیں آپ کے کیا کہنا چاہیں گے گاؤں میں آج لڑکوں نے بڑے اچھا کام کیا مجھے لگتا ہے کھانا شانا کھلایا ہے لوگوں کو اور کیا حالات ہیں ابھی جی جی الحمدللہ ساروں نے تو بہت اچھا کام کیا آج یہ ہمارے مہمان بیٹھے ہوئے ہیں مزہ تھا کھانا شانا کھا رہے ہیں یہاں پہ باقی کوئی نہیں کر رہے تو باقی آپ کیا کہنا چاہیں گے لوگوں کے حوالے سے کہ گاؤں میں جو بارش وارش ہوئی ہے شادی تو یہ ہمیشہ کے لیے یاد تو بنی گئی ہے اتنی سخت بارش ہوئی ہے یاد تو بن گئی ہے لیکن بارش نے کام بڑا خراب کیا ہے اچھا آپ گئے تھے نیچے جن کے ساتھ جی جی بالکل گیا تھا مزہ آیا وہاں پہ کیا پوزیشن رہی ہے وہاں پہ تو آج بالکل کچھ کہہ ہی نہیں سکتا کہ کیا پوزیشن رہی ہے اچھا نہیں کہہ سکتے کچھ باقی
बाकी जी अभी हम बहुत खाना खाने लगे हैं, अभी दो बंदे हम ज़्यादा नहीं है, हम इतना ज़्यादा खाना नहीं खा सकते, थोड़ा ही खाते हैं जी। मेरे साथ लाल भाई भी, लाल भाई बहुत कम किया तुझे, क्या पोजीशन है? बस बदल तंग कर रहे हैं, कम है ना, कोई मसला मसला ना जाना, उन खाना है लंगर ऐसे ही है, बेफिक्र हो जाओ, डन हो गया जी। बाकी बाकी जी आपको मिलाते हैं जी दूल्हा साहब के साथ, और दूल्हा साहब के दोस्त तैयार भाई भी हैं। तैयार भाई ਕੇ ਕੋ ਤਾਸਰਾਤ ਇਨ ਸੇਫ ਸਾਹਿਬ ਐਜ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛੇ ਤਾਸਰਾਤ ਹੈ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛੇ ਤਾਸਰਾਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਰ ਬੰਦੇ ਕੋ ਕਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਏ, ਛੋਟਾ ਹੋ ਬੜਾ ਹੋ, ਬਸ ਇਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਜੋ ਹੈ ਨਾ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਆਪਕਾ ਅੱਜ ਬਾਡੀ ਕਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਕੈਸਾ ਥਾ ਯੇ ਬਤਾਏ ਨਾ ਜ਼ਰਾ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਜ਼ੇ ਕਾ ਥਾ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਐਡਵੈਂਚਰਸ ਥਾ। ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਆਇਆ ਮੈਂ ਉਮੇਰ ਭਾਈ ਸੇ ਬਾਤ ਕੀ ਹੈ, ਬਾਰਿਸ਼ ਵੀ ਸੀ ਔਰ ਕਿਆ ਹੁਆ बहुत ज्यादा सुना है कि देखियां हमने चट्टी हुई थी तो इस वजह से बारिश लगी है, बहुत ज्यादा बारिश लगी है। कुनिया से निकला है ना सर, तो इस बारिश बंद ही नहीं हुई शादियां, अभी भी बारिश लग रही है। मसला है कि शादी बस इख्तिताम पजीर होने वाली है। हाँ तो बाकी अभी हम अपनी वीडियो को भी बल्कि एंड करते हैं और लाइक और सब्सक्राइब कर दें, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए सभी को कहीं इजाजत दे दें। अल्लाह हाफिज़ जी, अल्लाह हाफिज़।